बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का वाक़िया। मोहतरम नाज़रीन, दुनिया में बहुत सारे अंबिया इकराम उलमा आए हैं जो अपने वक्त के साथ साथ जाते गए और अल्लाह पाक ने जो उनसे नबी भेजे इस दुनिया में, ठीक है, हमारे इस्लाम को फैलाने के लिए। इन्हीं में से एक नबी है जिन्होंने हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम, जिन्होंने इस्लाम में बहुत से पहलू नुमाया किरदार किए, जिनकी शख्सियत इतनी साफ थी कि वो नबी थे और उन अल्लाह पाक ने उन पर भी यही चीज़ भेजी थी कि वो भी इस दुनिया को बदले, इस दुनिया को इंसानियत के रास्ते पर लाए। मगर इंसान के जो वसवसे थे, ये कभी भी जो उनसे इंसान को छोड़ नहीं सकते थे, क्योंकि इंसान जो है वो आधा शैतान खुद ही बन गया था, क्योंकि वो शैतान के वसवसों में आने लग गया था। अब हम जानते हैं हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का हमारे इस्लाम में क्या अहम किरदार है। अल्लाह ताला ने इंसानियत की हदायत के लिए मुख्तलिफ अदवात में अंबिया व रसाल को मबूस फरमाया। हर नबी अपने ज़माने की फिक्री इखलाक की और रूहानी बीमारी का इलाज लेकर आया। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम इन अंबिया से है जिन्हें अल्लाह ताला ने इल्म, हिकमत, सदाकत, इबादत और वफ़ात मुकाम में ख़ास इम्तियाज़ अता फरमाया। कुरान करीम में अगरचा आपका ज़िक्र मुख्तसर है, मगर ये इख्तिसारे अज़मत की दलील है। अल्लाह ताला फरमाता है, ये आयात हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की पूरी ज़िंदगी का खुलासा है। अब आते हैं हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का नस्ब कहाँ से शुरू होता है। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का ताल्लुक हज़रत आदम अलैहिस्सलाम की मुबारक नस्ल से है। मुसाफरीन के मुताबिक आपका नस्ब ये है, इदरीस बिन यरीद बिन मलाइल बिन कनियान बिन अनूश बिन शीश बिन आदम अलैहिस्सलाम। इस तरह आप हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की छठी नस्ल में से हैं और हज़रत नूह अलैहिस्सलाम के परदाद थे। ये वो ज़माना था जब दुनिया अभी नई थी, आबादी कम थी, मगर शैतान की गुमराही की जड़ें पहले लग चुकी थी। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम का असल नाम अखनुमाक बताया जाता है, जबकि इदरीस आपका लक़ब है। लफ्ज़ इदरीस अरबी मादा दर्स से निकला है, जिसके मायने है बहुत ज़्यादा पढ़ने वाला, इल्म में मशगूल रहने वाला, बार बार गौर फिक्र करने वाला। ये लक़ब आपकी शख्सियत की मुकम्मल अक्कासी करता था। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की पैदाइश और उनके इब्तदाई हालात जानेंगे। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की पैदाइश ऐसे दौर में हुई जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम का वसाल हो चुका था, जब हज़रत आदम अलैहिस्सलाम इस दुनिया से रुखसत हो चुके थे। हज़रत शीश अलैहिस्सलाम की तालीमात मौजूद थी, मगर इंसान दुनिया की तरफ ज़्यादा माइल होने लगे थे। आप बचपन से ही नहायत ज़हीन, सच की मतलाशी, तन्हाई पसंद, गौर फिक्र करने वाले थे। खेल कूद की बजाय आप फितराती आसमान, सितारों और अल्लाह की निशानियों पर गौर करना आपको महबूब था। जवानी में कदम रखते ही हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम सच्चाई की मिसाल बन गए। झूठ से सख्त नफरत करते, ईमानदार और बाइखलाक थे। लोग आपको फैसलों में अदल, बात में सच्चे, किरदार में मजबूत पाते थे। यही वजह थी कि अल्लाह ताला ने आपको सादिक फरमाया। अल्लाह ताला ने हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को नबूवत से सरफराज फरमाया और आप पर 30 सहाफ़े नाजिल की। इन सहाफ़ों में तौहीद का दर्स, इबादत का तरीका, इखलाकी अहकामात, हलाल व हराम की वजाहत, मशरती उलूम शामिल है। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम को ऐसे उलूम अता किए गए जो इससे पहले किसी इंसान को मुकम्मल तौर पर ना मिलते थे, यानी कलम और तहरीर। आप पहले नबी हैं जिन्होंने कलम से लिखा, इल्म को महफूज करने का तरीका सीखा, कपड़ा सीना, जानवरों की खालों की बजाय कपड़ा पहनने का आगाज किया, हया, तहजीब और शराफत का फरोग, हिसाब व रियाज, नापतोल, वक्त की तक़सीम, दिन, महीने, साल का हिसाब, इल्म में नजूम, सितारों से वक्त का तयीन, मौसमों की पहचान, इबादत के औकात। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम अपनी कौम को बहुत ज़्यादा दावतें देते, यानी एक अल्लाह की इबादत करने की, शिरकत से नफरत, अदल व इंसाफ, पकीज़ा ज़िंदगी की दावत दी। आपका ईमान नरम, हकीमाना दलील पर मबनी होता था। इब्तिदा में कुछ लोग ईमान लाए, मगर अक्सरियत ने दुनिया को तरजीह दी, शैतानों के वसवसों को कबूल किया, नबी की बात मानने से इनकार किया। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने सब्र इख्तियार किया, बद्दुआ नहीं की, मुसलसल तबलीग जारी रखी, मुसलसल लोगों को इस्लाम की दावत देते रहे कि वो एक अल्लाह की इबादत करे जो अल्लाह है, ना कि बुतों की, ना कि ये सांपों की। इस तरह की चीज़ों की इबादत करने के बजाय हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम ने कहा कि आओ अल्लाह की इबादत करो, जिसने आपको बनाया, जिसने ज़मीन, आसमान, सितारे, सब कुछ जिसने बनाया, जो आपको रिज़्क दे रहा है, जो आपकी हिफाजत कर रहा है। सिर्फ किसकी? अल्लाह पाक की इबादत। हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम की इबादत में बेमिसाल, दिन दावत, रात इबादत। रवायत के मुताबिक आपके माँ रोज़ाना आसमान पर पेश किए जाते फरिश्ते आपकी इबादत से हैरान हुए। एक रवायत के मुताबिक हज़रत इदरीस अलैहिस्सलाम एक फरिश्ते से खास दोस्ती थी। आपने इससे ख्वाहिश जाहिर की कि वो मलकल मौत से मुलाकात करना चाहते हैं, ताकि मौत की हकीकत को करीब से समझ सके।
آسمان کی طرف وہ فرشتہ اللہ کے حکم سے حضرت ادریس علیہ السلام کو لے کر آسمان کی طرف گیا، مختلف آسمانوں سے گزرا۔ چوتھے آسمان پر اللہ تعالیٰ نے آپ کو خاص مقام عطا فرمایا۔ قرآن مجید میں فرماتے ہیں یعنی اللہ نے حضرت ادریس علیہ السلام کو نہایت بلند مقام پر اٹھا لیا، یہی آپ کی دیوانگی زندگی کا اختتام ہے۔ علماء کے مطابق بعض کہتے ہیں آپ کی روح وہیں قبض کی گئی، بعض کے نزدیک آپ زندہ آسمان پر ہے۔ قرآن نے تفصیل بیان نہیں کی، اس لیے ہم بھی توفق اختیار کرتے ہیں۔ حضرت ادریس علیہ السلام کی نمایاں خصوصیت: صادق نبی، علم کے علوم، عبادت گزار، صبردائی، تہذیب انسان کے بانی۔ حضرت ادریس علیہ السلام ہمیں سکھاتے ہیں کہ علم عبادت کے بغیر نامکمل ہے، عبادت اخلاق کے بغیر بے روح ہے، صبر دعوت کی جان ہے، اللہ جیسے چاہے بلند کر دیتا ہے۔ اے اللہ ہمیں حضرت ادریس علیہ السلام کے نقش قدم پر چلنے کی توفیق عطا فرما، ہمیں علوم نفع، علم اصلاح اور اخلاقی کامل نصب عطا فرما، آمین یا رب العالمین۔ محترم ناظرین، یہ تھا حضرت ادریس علیہ السلام کا واقعہ جو ہم نے مختصر سا بیان کیا۔ کیوں نہ کہ واقعات بہت زیادہ ہوتے ہیں ان کی زندگی کی ہم بریکی سے بریکی چیزوں پر جائے تو ہمیں پڑھنے میں کافی ٹائم لگ جاتا ہے، سننے میں کافی ٹائم لگ جاتا ہے، لیکن یہ چھوٹی سی ویڈیو آپ کے لیے اس لیے بنائی گئی ہے کہ آپ کو علم حاصل ہو، آپ کو پتا ہو کہ حضرت ادریس علیہ السلام کا اسلام میں کیا کردار نمایاں ہے، وہ کون سے نبی تھے، کس نسب سے تھے، ان کا تعلق کہاں سے تھا۔ محترم ناظرین، ہمارے 1,24,000 پیغمبر ہیں جو اللہ پاک نے اس دنیا میں بھیجے ہیں۔ ہر نبی کا اپنا کردار، ہر نبی کی اپنی رہنمائی، ہر نبی کی اپنی کہانی ہے۔ آپ کوشش کریں کہ جن نبیوں کا ذکر قرآن پاک میں ہوا ہے آپ ان کے بارے میں جانیں، ان کے بارے میں علوم حاصل کریں، زیادہ سے زیادہ آپ کو اس چیز کا پتہ ہو کہ اللہ پاک نے ہر نبی کے بارے میں کیا کیا فرمایا، قرآن پاک میں کیا کیا لکھا گیا ہے، یہ آپ بھی جانیں اور اپنی جو اولادیں ہیں ان کو بھی سمجھائے، کیونکہ ہماری جو جنریشن ہے وہ بدل رہی ہے۔ ہماری جنریشن اسلام میں آنے کے بجائے ٹک ٹاک، یوٹیوب، سوشل میڈیا اس طرح کی غلط چیزوں میں چلی گئی ہے۔ آپ ہر چیز کا استعمال کریں لیکن اس کو فائدے کے حساب سے کریں کہ آپ کو وہ چیز فائدہ دے، آپ کو اسلام کے بارے میں سکھائے، یہ نہیں کہ آپ اس چیز کا استعمال تو کریں لیکن آپ کو اسلام کا پتہ ہی نہیں، اسلام کہاں سے شروع ہو رہا ہے، کہاں سے نہیں، کیا کر رہے اسلام میں، اس چیز کا کچھ علم ہی نہیں۔ کسی کی آپ نے کوئی بات سن لی ہے جی وہ ہمارے اسلام میں، ایسا کچھ نہیں ہے۔ آپ اگر کسی کی کوئی بات سنتے ہیں، کسی کے بارے میں کوئی جانتے ہیں کہ کوئی کسی نبی کے بارے میں کوئی بات کر رہا ہے تو سب سے پہلے آپ جائیں قرآن پاک کو کھولیں، آیات دیکھیں، اگر آپ کو قرآن پاک میں ایسی کوئی دلیل مل رہی ہے تو پھر اس کے اوپر غور و فکر کریں، اگر قرآن پاک میں ایسی کوئی آیات نہیں مل رہی تو اس کے اوپر آپ اپنا اظہار کریں کہ یہ بات غلط ہے، اسلام میں جھوٹی بات نہیں پھیلانی چاہیے، اسلام میں وہی بات پھیلائیں جو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور ان سے پہلے نبیوں نے کی تھی، جو جھوٹی بات ہے اس کو دور کریں۔ محترم ناظرین، کوشش ہوگی کہ ہم سب مسلمان بہن بھائی اپنے اسلام کو آگے فروغ دیں، زیادہ سے زیادہ اپنے اسلام کو ترجیح دیں، اپنے اسلام کو دنیا کے ہر کونے میں پھیلائیں، بلکہ یہ نہیں کہ دنیا کے روایت کو ہم اپنے اسلام میں پھیلائیں، ایسا کچھ نہ کریں بلکہ اپنے اسلام کو دنیا میں پھیلائیں۔ محترم ناظرین، امید ہوگی کہ آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہوگی، اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی تو پلیز میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب لازمی کیجیے گا، اور اگر میرے چینل کے اوپر نیو ہیں یا پہلی دفعہ آئے ہیں تو جانے سے پہلے میرے چینل کو لائک اینڈ سبسکرائب کرنے کے ساتھ ساتھ بیل آئیکن کو لازمی دبائیے گا، اور اگر آپ نے میرے چینل کو سبسکرائب کر لیا ہے تو آپ کا بہت زیادہ شکریہ۔ اب دے مجھے اجازت، پھر ملیں گے نئی ویڈیو میں نئے اسلامی ٹاپک کے ساتھ۔ اللہ حافظ۔